बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। उस्ताद और उस्ताद मलगरे उस्ताद पौलांदे मलगरो पे फेसबुक बांधे यो पोस्ट चलेगी चे वही चे अतल जरा महलूक दे पजमका बांधे बगैर द इंसान ना यो महलूक हम दा से निश्ता चागा पैसे गठी या मजदूरी की या बल से मेहनत की नो अगीला देर और देर खुले जवाब वर्कड़े यकीनो का जमा हो देर जियात पो तब प्रियोत तसे हम मोरे देर जियात मजा बदर की और जवाब बिल्कुल हकीकत दे चे इंसान मजदूरी की या पैसे गठी नो ओले गठी राजे चेवेरू यो यो बल खबर है दल से जरूर पे फेसबुक की पोस्ट बता ली दले वो या तन जरा मखलूक थे वो यो मखलूक पैसे न बेटी बले दे هذا ميقول كذا رب ما هي اللي دله يا رو دا ما هي نه دې د ورځ یو ټن خوراک کوي او مزدوري نه کوي د تاسو دا د سبا غم نه وي دا دې بوته بل کس لپاره او یار مرغی چې سحر راوځي په دانه به په خپل کې نه او ما هي ټن خوراک خوري خدای دې تباکا د مهي د ګور وعده یي د مهي پلیټ په شر خيږي نه حقیقت ته خو د مهي پلیټ په شر خيږي د مهي شوګري د مهي زوی د کوټې نه راغورځي چې داسې مات شي د محمود له بوزي زاري ته دا نه د 100 روپۍ والی دسی لا نہیں نو خدای دې تباکا غم خادي د مې غم خادي د مهي غم خادي